तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। आज के इस शानदार और गहरे मुताले का आगाज़ करने से पहले मैं उन तमाम दोस्तों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो अपनी खुशी और मर्जी से हमारे हर माह 1000 सब्सक्राइबर्स के चैलेंज का हिस्सा बन रहे हैं। जी बिल्कुल, लोगों की ये मोहब्बत ही दरअसल हमारी असल ताकत है। बिल्कुल। तो मेरी गुजारिश है कि जो दोस्त आज पहली बार इस गुफ्तगू का हिस्सा बन रहे हैं वो YouTube चैनल स्मार्ट स्कोप को सब्सक्राइब करें और साथ ही वो जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करें ताकि कोई नई गुफ्तगू मिस ना हो। और हाँ, इस मालूमाती निशिस्त को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी मत भूलिएगा। जी, तो अब सीधा आज के मौजू की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों, एक इंतहाई दिलचस्प सवाल से शुरू करते हैं। क्या इंसानों को कभी ये फैसला करने में मुश्किल पेश आई है कि मतलब किराए के लिए घर कब फाइनल किया जाए, या फिर जिंदगी का एक बहुत बड़ा फैसला यानी शादी आखिर किस मरहले पर की जाए? ये तो एक बहुत ही आम उलझन है ना? हम इंसान अक्सर इस शदीद कश्मकश में रहते हैं कि अगर जल्दी फैसला कर लिया तो शायद आगे चलकर कोई और बेहतर ऑप्शन मिल जाए, और अगर बहुत देर कर दी तो जो हाथ में है वो भी निकल जाए। इंसानों की ये एक ऐसी आम उलझन है जिसका सामना हम सबको ही होता है। और ये कितनी हैरत अंगेज बात है कि इस रोजमर्रा की उलझन का एक परफेक्ट यानी एक रियाजियाती और हिसाबी फार्मूला मौजूद है। वाह, ये तो बहुत जबरदस्त बात है। जी, आज की इस तफसीली गुफ्तगू में हम ब्रायन क्रिश्चियन और टॉम ग्रिफिथ्स की मशहूर किताब एल्गोरिथम्स टू लिव बाय का गहरा तज्जिया कर रहे हैं। इस किताब का बुनियादी ख्याल यही है कि इंसानों को रोजमर्रा जिंदगी में जिन मसाइल का सामना है, जैसे वक्त और जगह की कमी या गैर यकीनी सूरत हाल, हैरत अंगेज तौर पर बिल्कुल इन्हीं मसाइल का सामना कंप्यूटर्स को भी होता है। यानी मशीन और इंसान के मसाइल एक जैसे हैं? बिल्कुल। आज हम यही सीखेंगे कि कैसे कंप्यूटर के फॉर्मूलों को आम इंसान की जिंदगी में लागू करके उन मुश्किल फैसलों को इंतहाई आसान बनाया जा सकता है। ये ख्याल वाकई सोचने पर मजबूर कर देता है कि हमारे इंसानी दिमाग और एक मशीन दरअसल एक जैसे मसाइल हल कर रहे हैं। तो सबसे पहले इस उलझन को सुलझाते हैं कि किसी भी चीज को ढूंढना कब बंद किया जाए। किताब में इस अमल को ऑप्टिमल स्टॉपिंग का नाम दिया गया है। जी, ऑप्टिमल स्टॉपिंग। लेकिन एक सवाल जहन में आता है कि जब हम बेहतरीन की तलाश में होते हैं तो फैसला करने से एक घबराहट सी होती है। हम रियाजी के जरिए ये कैसे तय कर सकते हैं कि बस अब तलाश बंद कर देनी चाहिए? देखिए, रियाजी इस मसले का एक बहुत ही वाज़ेह और कतई जवाब देती है, जिसे 37% का उसूल या 37% रूल कहा जाता है। अच्छा, 37%। जी, इस उसूल के मुताबिक जब भी कोई शख्स बेहतरीन ऑप्शन की तलाश में हो तो उसे अपनी तलाश के कुल वक्त का या कुल दस्तयाब ऑप्शंस का पहला 37% हिस्सा सिर्फ मार्केट का जायजा लेने में गुजारना चाहिए। मतलब उस दौरान कोई फैसला नहीं करना? बिल्कुल नहीं। इस इब्तदाई मरहले में किसी भी चीज को हतमी तौर पर मुंतखब नहीं करना, बल्कि सिर्फ डेटा इकट्ठा करना है। और जैसे ही ये 37% की हद पार हो, उसके बाद मिलने वाला पहला ऑप्शन जो पिछले तमाम देखे गए ऑप्शन से बेहतर हो, उसे फौरन मुंतखब कर लेना चाहिए। जरा रुकिए, क्या इसमें ये खतरा नहीं है कि अगर हम सिर्फ डेटा इकट्ठा कर रहे हैं और कोई बहुत शानदार चीज इसी इब्तदाई 37% के दौरान मिल गई तो वो तो हाथ से निकल जाएगी? ये खतरा तो मौजूद है। और क्या गारंटी है कि बाद में उससे बेहतर कुछ मिलेगा? हम तो एक तरह से जुआ खेल रहे हैं ना। ये एक बहुत अहम और मंतिकी सवाल है। दरअसल रियाजी हमें 100% गारंटी नहीं देती, बल्कि ये हमारे बेहतरीन ऑप्शन मिलने के इम्कानात को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाती है। अच्छा, इम्कानात बढ़ाती है। जी हाँ, अगर हम शुरू में ही फैसला कर लें तो हम मार्केट के मेयार से बेखबर रहते हैं। इसे एक अमली मिसाल से समझते हैं। फर्ज करें कि हम में से किसी ने एक घर किराए पर लेना है और इस काम के लिए ठीक 1 महीना यानी 30 दिन का वक्त दस्तयाब है। सही, 30 दिन है। तो इस एल्गोरिदम के मुताबिक पहले 11 दिन, जो कि 30 दिनों का तकरीबन 37% बनते हैं, सिर्फ मुख्तलिफ घर जाकर देखने चाहिए। इन 11 दिनों में कोई घर फाइनल नहीं करना। ये दिन मार्केट के रुझानात और कीमतों का मयार सेट करने के लिए हैं। अच्छा, तो इन 11 दिनों के बाद हम एक तरह से लेस हो चुके हैं कि हमें क्या चाहिए, और जैसे ही 12वां दिन शुरू हो अब ज़हन में एक वाज़े मेयार बन चुका है। बिल्कुल दुरुस्त। अब जो भी पहला घर इन पिछले 11 दिनों में देखे गए तमाम घरों से बेहतर लगे, उसे फौरन किराए पर ले लेना चाहिए। मजीद किसी इंतजार या सोच विचार की जरूरत नहीं है।
زبردست. یہ اصول واقعی نوکری کے انٹرویو یا جیون ساتھی کے انتخاب جیسے حساس معاملات میں انسان کو اس خوف سے آزاد کر سکتا ہے کہ کہیں فیصلہ جلدی یا دیر سے تو نہیں ہو گیا. یہی اس اصول کی خوبصورتی ہے. اب ایک قدم اور آگے بڑھتے ہیں. زندگی میں فیصلے صرف تلاش تک محدود نہیں ہوتے. بعض اوقات ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کیا نیا راستہ اختیار کیا جائے یا پرانے پر چلا جائے. جیسے روزمرہ کے فیصلے. جی، کیا آج کسی نئے ریسٹورنٹ میں کھانا کھایا جائے یا پھر اسی پرانے اور پسندیدہ ریسٹورنٹ جایا جائے جس کا ذائقہ ہمیں پہلے سے پسند ہے. نئی چیزوں کو آزمانا یا پرانی پسندیدہ چیزوں پر قائم رہنا، یہ بھی تو ایک بڑا فیصلہ ہے. ہم سب اس صورتحال سے گزرتے ہیں. کیا نیا خطرہ مول لیا جائے یا محفوظ راستے کا انتخاب کیا جائے؟ کمپیوٹر اس معاملے کو کیسے دیکھتا ہے؟ کمپیوٹر سائنس کی دنیا میں اس کشمکش کو ایکسپلور یعنی نیا تلاش کرنا اور ایکسپلوئٹ یعنی پرانے کا فائدہ اٹھانا کا نام دیا گیا ہے. ایکسپلور اور ایکسپلوئٹ. جی، مشین کے لیے بھی یہ فیصلہ کرنا مشکل ہوتا ہے کہ وہ نیا راستہ ڈھونڈے یا جانے پہچانے راستے پر چلے. الگورتھم واضح کرتا ہے کہ اس انتخاب کا سارا انحصار محض ایک چیز پر ہے، اور وہ ہے وقت کا افق یا ٹائم ہورائزن. ٹائم ہورائزن سے کیا مراد ہے؟ مطلب ہمارے پاس کسی مخصوص صورتحال یا ماحول میں کتنا وقت باقی ہے. یہی بات طے کرے گی کہ نیا تجربہ کرنا چاہیے یا پرانے پر اکتفا کرنا چاہیے. تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی انسان کسی نئے شہر میں شفٹ ہوا ہے تو اس کے پاس وہاں گزارنے کے لیے بہت وقت ہے. اس لیے اسے مسلسل نئی جگہیں، نئے کیفے اور نئے ریسٹورنٹس ایکسپلور کرنے چاہیے، کیونکہ جو بہترین جگہ وہ آج دریافت کرے گا آنے والے کئی سالوں تک وہ اس کا فائدہ اٹھا سکے گا. بالکل، ابتدائی محنت کا صلہ لمبے عرصے تک ملتا رہے گا، اور یہی اس کی سب سے شاندار ریاضیاتی توجیہ ہے. لیکن اس کے بالکل برعکس، اگر وہ انسان شہر چھوڑ کر جانے والا ہے یا وہاں صرف ایک ہفتے کی چھٹیاں پر آیا ہے تو نئی جگہ تلاش کرنے کا کوئی خاص فائدہ نہیں. صحیح. ایسی صورت میں رسک لینے کے بجائے صرف اپنی پرانی اور پسندیدہ جگہوں کا لطف اٹھانا چاہیے، جسے ایکسپلوئٹ کرنا کہتے ہیں. جی، اگر ہم اسے انسانی زندگی کے بڑے کینوس پر دیکھیں تو یہ اصول ہمارے قدرتی رویوں کی بہترین وضاحت کرتا ہے. بچے ہر وقت نئی چیزیں کھوجتے ہیں، نئے نئے کھیل کھیلتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس ان تجربات کا فائدہ اٹھانے کے لیے پوری زندگی پڑی ہے. یہ انسانی رویوں والی بات واقعی بہت زبردست تھی. ہم نے یہ تو دیکھ لیا کہ شہر میں یا زندگی میں اپنے وقت کو کیسے ترتیب دینا ہے، لیکن اب ذرا ان لوگوں کی بات کرتے ہیں جن کی میز، کمرہ یا پھر کمپیوٹر کی ہارڈ ڈرائیو ہمیشہ بکھری رہتی ہے. یہ تو بہت سے لوگوں کا مسئلہ ہے. بالکل. اپنے ارد گرد کی چیزوں اور طبعی جگہوں کو ترتیب دینے کا کیا سائنسی اور حسابی طریقہ ہو سکتا ہے؟ کیا کمپیوٹر بھی انسانوں کی طرح اپنی میموری بکھیر کر رکھتا ہے؟ کمپیوٹر اپنی میموری کو جس طرح ترتیب دیتا ہے اسے تکنیکی زبان میں کیشنگ کہتے ہیں، اور یہ کوئی بکھرا ہوا نظام نہیں ہوتا. کمپیوٹر کا بنیادی اصول یہ ہے کہ وہ اس ڈیٹا کو ہمیشہ اپنے پروسیسر کے سب سے قریب رکھتا ہے جس کی اسے سب سے زیادہ اور بار بار ضرورت ہوتی ہے. اچھا. اس کا سب سے کامیاب اور مانا ہوا الگورتھم لیسٹ ریسنٹلی یوزڈ یا LRU کہلاتا ہے. اس کا سادہ سا مطلب یہ ہے کہ جو چیز سب سے آخر میں یعنی حال ہی میں استعمال کی گئی ہے اس کے مستقبل قریب میں دوبارہ ضرورت پڑنے کا امکان سب سے زیادہ ہوتا ہے. یہ بات کچھ ہضم نہیں ہوئی. مطلب اگر کسی کی کام کرنے کی میز پر کاغذات اور فائلوں کا ایک بے ہنگم ڈھیر لگا ہوا ہے تو وہ تو بس ایک گند ہے. ہم اسے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ترتیب میں ہے؟ یہ تو کام سے بچنے کا بہانہ لگتا ہے. اسے ایک اور زاویے سے دیکھتے ہیں. فرض کریں کہ ایک میز پر فائلوں کا ڈھیر ہے. ایک انسان جب بھی کوئی نئی فائل استعمال کرتا ہے تو وہ اسے واپس ڈھیر کے سب سے اوپر رکھ دیتا ہے. بظاہر یہ بے ترتیبی لگتی ہے. جی بالکل. لیکن اگر ہم غور کریں تو جو کاغذات سب سے زیادہ استعمال ہو رہے ہیں وہ قدرتی طور پر اس ڈھیر میں سب سے اوپر آ جاتے ہیں، اور جن کی ضرورت کم ہے وہ خود بخود وقت کے ساتھ نیچے دبتے چلے جاتے ہیں. یہ LRU اصول کی ایک انتہائی شاندار عملی مثال ہے. واہ! یعنی وہ بظاہر بکھری ہوئی میز ریاضی کے حساب سے بالکل درست اور سائنسی ترتیب میں ہے. یہ تو ان تمام لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے جنہیں اکثر بکھری ہوئی میز کا تانا سننا پڑتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اگر اہم ترین چیزیں بالکل اوپر رکھی ہیں تو اس پر شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں. بعض اوقات جسے ہم بے ترتیبی سمجھتے ہیں وہ دراصل وقت بچانے کا ایک انتہائی مؤثر نظام ہوتا ہے. بالکل درست کہا آپ نے. اب فزیکل سپیس سے نکل کر وقت کے کاموں کی طرف آتے ہیں.
आज की इस तेज़ रफ्तार दुनिया में सबसे बड़ा मसला निज़ामुल औकात यानी वक्त और काम का बोझ संभालना है, जिसे हम स्केड्यूलिंग कहते हैं। ओ, स्केड्यूलिंग तो सबसे मुश्किल काम है। जी, लोगों को लगता है कि वो एक ही वक्त में फ़ोन पर बात भी कर सकते हैं, ईमेल का जवाब भी दे सकते हैं और साथ साथ कोई अहम रिपोर्ट भी तैयार कर सकते हैं। मल्टीटास्किंग को तो आजकल एक बहुत बड़ी महारत समझा जाता है। मैं खुद भी अक्सर ऐसा ही करती हूँ। ब्राउज़र में 10 टैब खुले होते हैं, फ़ोन पर मैसेज टाइप हो रहा होता है और लैपटॉप पर कोई और काम। लेकिन सच पूछें तो थकन बहुत होती है और काम कोई भी मुकम्मल नहीं होता। क्या एल्गोरिदम के पास इस उलझन का भी कोई हल है? दिलचस्प बात यह है कि मल्टीटास्किंग दरअसल एक बहुत बड़ा धोखा है। कंप्यूटर साइंस में इस सूरत-ए-हाल को थ्रेशिंग का नाम दिया जाता है। जब एक कंप्यूटर को बेवक्त बहुत सारे काम करने की कमांड दे दी जाती है, तो अपना ज़्यादातर वक्त और मेमोरी सिर्फ एक काम से दूसरे काम के दरमियान स्विच करने में ज़ाया कर देता है। मतलब वो सोचने में ही टाइम लगा देता है कि करूं क्या? बिल्कुल। उसका नतीजा ये निकलता है कि सिस्टम सुस्त पड़ जाता है, हैंग हो जाता है और कोई भी असल काम मुकम्मल नहीं हो पाता। माहिरीन इसे कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग का नुकसान कहते हैं, जो कि ज़हन के लिए बहुत महंगा पड़ता है। तो इसका मतलब है कि जब हम इंसान एक काम छोड़कर दूसरे पर जाते हैं, तो उस तब्दीली में हमारी बहुत सी ज़हनी तवानाई ज़ाया होती है। हम वापस पहले काम पर आते हैं तो दिमाग को वहीं से शुरू करने में वक्त लगता है, उसे पिछली बातें याद करनी पड़ती हैं। जी हाँ, और इस मसले का हल जो एल्गोरिदम हमें तजवीज़ करता है वो ये है कि कामों को हिस्सों में या बैचेस में बांट लिया जाए। मल्टीटास्किंग करने के बजाय एक वक्त में सिर्फ और सिर्फ एक काम पर पूरी तवज्जो मरकूज की जाए। यानी एक वक्त में एक काम। जी, इसे मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जाए और फिर अगले काम की तरफ बढ़ा जाए। रियाजी के हिसाब से सुकून और कामयाबी इसी में है कि कामों का ढेर ना लगाया जाए, बल्कि एक एक करके उन्हें निपटाया जाए। काम निपटाने की ये टेक्निक वाकई लाजवाब है। अब अगर हम जिंदगी के उन फैसलों की बात करें जहां हम मुस्तकबिल की पेशगोई कर रहे होते हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम अपने तजुर्बात की बुनियाद पर आगे आने वाले हालात का अंदाज़ा लगा रहे होते हैं, लेकिन अक्सर हमारे पास मालूमात बहुत महदूद होती है। ऐसी सूरत हाल में कौन सा उसूल काम आता है? इस मकाम पर थॉमस बेज का मशहूर हिसाबी फार्मूला हमारी मदद करता है, जिसे दुनिया बेज रूल के नाम से जानती है। ये उसूल हमें सिखाता है कि महदूद मालूमात के साथ मुस्तकबिल का अंदाज़ा कैसे लगाया जाए। अच्छा, ये कैसे काम करता है? देखिए, एक कंप्यूटर कभी भी अंधा तुक्का नहीं लगाता। वो दस्तयाब मालूमात की बुनियाद पर एक इब्तिदाई अंदाज़ा लगाता है और फिर जैसे ही नया डेटा मिलता है वो अपने अंदाजे को अपडेट कर लेता है। हम इंसान भी जिंदगी में कुछ पहले से तयशुदा ख्यालात यानी प्रायर बिलीफ लेकर चलते हैं। लेकिन मसला यह है कि हम इंसान बसा औकात अपने पुराने ख्यालात पर डट जाते हैं। मिसाल के तौर पर हमने किसी इंसान के बारे में पहले से कोई खास मनफी राय कायम कर ली, लेकिन फिर अचानक हालात तब्दील हो जाते हैं और वो शख्स किसी मुसीबत में हमारी मदद कर देता है। हमारा दिमाग उस नई मालूमात को कबूल करने में हिचकिचाता है। तो बेज का उसूल हमें क्या सिखाता है? बेज का असूल रियाजियाती तौर पर यह साबित करता है कि जब हमें कोई नया सबूत या नई मालूमात मिले तो हमें अपनी पुरानी सोच पर जिद नहीं करनी चाहिए, बल्कि उस नई मालूमात की रोशनी में अपनी राय को फौरन अपडेट कर लेना चाहिए। यानी पुरानी राय को बदलने में कोई बुराई नहीं? बिल्कुल नहीं। बेहतरीन पेशिनगोई के लिए ज़रूरी है कि इंसान अपने पुराने तजुर्बे और नई मालूमात को आपस में मिलाकर एक नया नतीजा अखज़ करे। जब हालात और शवाहिद बदल रहे हों तो पुरानी सोच पर अड़े रहना रियाजियाती और मंतकी तौर पर एक इंतहाई गलत हिकमत अमली है। नए हालात के मुताबिक अपनी मालूमात को अपडेट करते रहना ही कामयाब पेशिनगोई की कुंजी है। क्या कमाल का तस्वुर है। यानी लचकदार होना साइंसी तौर पर भी दुरुस्त है। इसी से जुड़ा एक और मसला भी है जिसका शिकार हम में से बेशुमार लोग होते हैं, और वो है हद से ज्यादा सोचना, यानी चीजों का ओवर एनालिसिस करना। जी, हद से ज्यादा सोचना तो बहुत आम है। हमें अक्सर लगता है कि फैसला करते वक्त हमारे पास जितनी ज्यादा मालूमात होंगी, जितना ज्यादा हम किसी मसले की बारीकियों और हर पहलू पर गौर करेंगे, हमारा फैसला उतना ही शानदार और परफेक्ट होगा। क्या ज्यादा मालूमात हमेशा फायदेमंद होती हैं? मशीन लर्निंग और कंप्यूटर साइंस की दुनिया हमें बताती है कि ये सोच हर जगह कारआमद नहीं होती। इसे तकनीकी ज़बान में ओवरफिटिंग कहते हैं।
ہوتا یہ ہے کہ جب کسی کمپیوٹر ماڈل کو ضرورت سے زیادہ معلومات یا بہت زیادہ ویریبلز دے دیے جائیں تو وہ بری طرح الجھ جاتا ہے۔ وہ کنفیوز ہو جاتا ہے؟ جی، وہ ماڈل ماضی کے تمام ڈیٹا کو تو بالکل پرفیکٹ طریقے سے یاد کر لیتا ہے، لیکن مستقبل کے بارے میں کوئی بھی نیا اور درست اندازہ لگانے میں ناکام ہو جاتا ہے۔ وہ غیر ضروری پیچیدگی کے بوجھ تلے دب جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسانی فیصلوں میں بھی زیادہ معلومات اور چھوٹی چھوٹی تفصیلات کا مطلب ہمیشہ بہتر فیصلہ نہیں ہوتا۔ فرض کریں کسی نے ایک نئی گاڑی خریدنی ہے اور وہ اس کے 50 مختلف فیچرز، انجن کے چھوٹے پرزوں سے لے کر سیٹ کی سلائی تک کا موازنہ کرنے بیٹھ جاتا ہے۔ اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ انسان شدید کنفیوز ہو جاتا ہے اور مہینوں تک فیصلہ ہی نہیں کر پاتا۔ بالکل یہی تو اوور فٹنگ کا نقصان ہے۔ بعض اوقات کم سوچنا ہی بہترین حکمت عملی ہوتی ہے۔ جب صورتحال بہت پیچیدہ اور غیر یقینی ہو تو ان تمام چھوٹی اور غیر ضروری تفصیلات کو مکمل طور پر نظر انداز کر دینا چاہیے۔ صرف بڑی باتوں پر فوکس کرنا چاہیے۔ جی، اس کی بجائے صرف 2 یا 3 بنیادی اور اہم باتوں پر غور کر کے ایک سادہ اصول اپنا کر فیصلہ کر لینا چاہیے۔ سادگی اکثر ہمیں ان ذہنی الجھنوں اور رکاوٹوں سے بچاتی ہے جو حد سے زیادہ سوچنے کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں۔ تو آج کی اس تفصیلی گفتگو اور اس گہرے مطالعے کو اگر ہم سمیٹیں تو یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ زندگی کے اہم اور مشکل فیصلوں میں کمپیوٹر سائنس اور ان الگوریدمز کا استعمال انسانوں کو کوئی جذبات سے خالی روبوٹ نہیں بناتا۔ بالکل بھی نہیں، بلکہ یہ ایک ایسا طریقہ ہے جو روزمرہ کے فیصلے کرنے کے شدید ذہنی دباؤ اور غیر ضروری پریشانیوں سے آزاد کرتا ہے۔ ہم نے سیکھا کہ کیسے بہترین وقت پر رکنا ہے، نیا کب کھوجنا ہے اور پرانے کا فائدہ کب اٹھانا ہے، چیزوں کو کس ترتیب سے رکھنا ہے اور حد سے زیادہ سوچنے سے کیسے بچنا ہے۔ یہ سب سیکھنے کے بعد میں تمام سننے والوں کے لیے ایک گہری سوچ چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ ذرا تصور کریں کہ جب کسی نے ایک مسئلہ حل کرنے کے لیے ریاضیاتی طور پر بالکل درست طریقہ کار اپنا لیا۔ مثال کے طور پر مکان ڈھونڈنے کے لیے 37% کا اصول پوری ایمانداری سے استعمال کر لیا۔ جی، تو پھر اسے اس کے حتمی نتیجے کے بارے میں پریشان ہونا مکمل طور پر چھوڑ دینا چاہیے۔ اصل سکون اور کامیابی اس بات میں ہے کہ وہ پروسیس، وہ فیصلہ کرنے کا عمل بالکل پرفیکٹ تھا۔ نتیجہ چاہے کچھ بھی نکلے، انسان ذہنی طور پر مطمئن رہتا ہے کہ اس نے اپنا بہترین قدم اٹھایا ہے اور اس سے بہتر فیصلہ ممکن نہیں تھا۔ اپنے پروسیس پر یقین رکھنا ہی اصل کامیابی ہے۔ امید ہے آج کی اس معلوماتی گفتگو نے بہت سے دماغی دریچے کھولے ہوں گے اور روزمرہ کے مشکل فیصلوں کو آسان بنانے میں یقیناً مدد کی ہوگی۔ اختتام پر ایک بار پھر یاد دلاتے چلیں کہ ہمارے یوٹیوب چینل اسمارٹ اسکوپ کو ضرور سبسکرائب کریں۔ نئی اور دلچسپ گفتگو کی اطلاع سب سے پہلے پانے کے لیے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، اور اگر یہ نشست پسند آئی ہو تو اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔